भाइयों कौन हैं? क्या ये सिंधी हैं, बलोच हैं या अरब? क्या भाइयों पाकिस्तान के सिवाय इंडिया में भी मौजूद हैं? क्या इस ज़ात में भी सरदारी निज़ाम राइज है? इस ज़ात का असल सरदार कौन है और मौजूदा सरदार कौन है? ये सिंध में कहाँ कहाँ आबाद हैं? इनकी मशहूर शख्सियात कौन सी हैं? इंडिया पाकिस्तान के बंटवारे में इनको क्यों नुकसान हुआ? इनका शिजरा नसब क्या है और इनके पाड़े कौन से हैं? इनके मशहूर गांव कौन से हैं? ये सब हम आपको आज की इस वीडियो में दिखाएंगे। भाइयों, एक सिंधी समाज की जात है जो कि सिंध के बादशाह लाखों की नस्ल से समझे जाते हैं। इस जात ने भी दूसरी सिंधी जातों की तरह अपनी बका के लिए बहुत कुछ सहा है। इनको कई जगहों से हिजरत करना पड़ी, नए गांव तामीर कराए, अपनी तारीख को संभाले रखा। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी रवायात को बरकरार रखा, अपने बड़ों की विरासत की हिफाजत की। इसके लिए इन्होंने अपना खून भी बहाया। बहादुरी इनका जेवर है और ईमानदारी इनकी पहचान। अयाज भगत की किताब सिंध की जाते कौमें और कबीला में दर्ज है कि भैया जात असल में समा जात का एक पाड़ा है जो कि अब एक अलग जात बन चुकी है। ये सिंध में शिकारपुर और जेकमबाद में अक्सरियत से रहते हैं। ये एक जिद्दी, निडर, बहादुर कबीला है। इस वजह से ये बहुत मशहूर है। कुछ महक़क़ीन का ख्याल है कि ये राठौड़ नस्ल से हैं और कुछ कहते हैं कि ये अरब कबीला है, पर अयाज भगत इस बात से इनकार करते हैं कि राठौड़ के शिजरे में इनका कोई जिक्र नहीं मिलता। शेख सादिक अली अंसारी ने उन्नड़ के 28 बेटों के नाम दिए हैं। इनमें से एक का नाम भैया भी था। भैया बिन उन्नड़, उन्नड़ बिन समो, समो बिन रायदन और रायदन बिन समो और समो बिन उन्नड़, उन्नड़ बिन लाखो। ये लाखों सिंध का हुक्मरान था जिसे दुनिया जाम लाखों के नाम से जानती है, जिससे सिंधी जातों का सिलसिला नसब शुरू हुआ। यानी ये भैया प्योर सिंधी कास्ट है। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कास्ट में जनाब खैर मोहम्मद सहवानी लिखते हैं कि भैया जात के हवाले से 3 अलग अलग रवायतें हैं। एक रवायत के मुताबिक ये भैया मुसलमान राठौड़ की औलाद से हैं जो कि सिंधी समा है। दूसरी रवायत के मुताबिक उन्नड़ बिन समो के 28 बेटों में से एक भैयो था। उसकी औलाद ने अपने बाप की निस्बत से भैयो कहलवाया। तीसरी रवायत के मुताबिक ये भैया भट्टी खानदान से सोढ़ा जात में से है। शेख सादिक अली एक और रिवायत देते हैं कि भैया कुरैश खानदान के बनी तमीम की औलाद में से अरब हैं जो कि अक्सर शुमाली सिंध में आबाद हैं, जो कि आबड़ में शुमार होते हैं। भैया जात के पाड़े और शाखें भाई खानी, बुलालानी, गोहरानी, हाजानी, हमलानी, खाकानी, खटियान, मकसूदानी, मलूकानी, जागानी, मआरफानी, वहदानी वगैरह। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ सिंधियाना में से हवाला है कि भैया सिंध की एक जात है। ये जात सिंध के शुमाली हिस्से में अक्सरियत से आबाद है। इनमें भी दीगर जातों की तरह सरदारी निज़ाम राइज है। जेकमबाद और कंदकोट में भैया जात कसीर तादाद में पाई गई है, जिनके पास बहुत ज्यादा जमीनें और जमींदारी है। ये जात न सिर्फ सिंध बल्कि सिंध के बाहर भी मौजूद है। इस जात की अक्सरियत ज़राअत पेशा है, जबकि जेकमबाद के भैया अंग्रेज दौर में नहरी निज़ाम यानी कैनल सिस्टम के राइज होने के बाद जेकमबाद पहुंचे और यहाँ रहते हुए हिंदू जमींदारों से जमीनें खरीदी और जेकमबाद के जमींदार बन गए। ये आम समाज में सिंधी ज़बानें ही बोलते हैं, पर घरेलू समाज में इनकी ज़बान चोलिस्तानी सराइकी है। पाकिस्तान के क़याम के बाद इनमें मजीद इल्म हासिल करने का जज्बा पैदा हुआ। ये वेब मजीद कहती है कि दौरे करीब में मरहूम इल्ताफ खान भैयो अपने इलाके का बाअसर और सियासी फर्द रहा है और एक मर्तबा सूबाई असेंबली का रुकन भी बना है। उसके सिवाय सरदार कोड़ा खान भैयो भी मशहूर और मारूफ शख्सियत गुजरा है।
علاقائی جرگے اور فیصلوں کے حوالے سے یہ بہت مشہور تھے۔ اس کے سوائے استاد عبدالوہاب بھائیو بھی ایک نڈر، بے باک اور جذباتی قومی کارکن ہو گزرا ہے، جس کے سائیں جی ایم سید کی قومی تحریک سے گہرے تعلق تھے۔ مزید کھوجنا پہ معلوم ہوا کہ بھیا نامی انڈیا میں ایک گنجان آبادی والا علاقہ بھی ہے، جو کہ ضلع بھوجپور ریاست بہار میں واقع ہے۔ پرانے زمانے میں سندھ کی حدود انڈیا میں بھی ملتی ہیں، جیسے موجودہ کچھ جو کہ انڈیا میں ہے، یہ بھی کبھی سندھ کا حصہ تھا۔ اس طرح جیسلمیر، راجستھان، گجرات یہ سندھ کے ہی حصے تھے۔ اس وجہ سے سندھی ذاتیں وہاں کثرت سے آج بھی آباد ہیں۔ جب پاکستان اور انڈیا کا بٹوارہ ہوا، اس وقت بھی بہت سی سندھی ذاتیں راجستھان، گجرات اور جیسلمیر، بھج جیسے علاقوں میں رہتی تھیں۔ جب سرحد کی لکیر کھینچ دی گئی تو سندھی ذاتیں بھی بٹ گئیں۔ اس وقت بھی یہ بھیا ذات وہاں موجود تھی جو جیسلمیر اور راجستھان میں آباد تھی، اور وہ کافی تعداد میں انڈیا کے حصے میں آ گئے جو آج بھی انڈیا میں آباد ہیں۔ بھیو ذات کے مشہور لوگ حاجی غلام رسول بھیو دادو ضلع کے ایک مشہور زمیندار اور فیصلہ کن ہیں۔ اللہ بخش بھیو لاڑکانہ ضلع کے گورنمنٹ ملازم اور تعلیم دوست ہیں۔ محمد اسماعیل بھیو جام شورو ضلع کے ایک پرائمری استاد اور سندھی زبان کو فروغ دینے میں دلچسپی رکھنے والے شخص ہیں۔ داد محمد بھیو ضلع بدین کے زمیندار ہیں۔ عبدالرشید بھیو ضلع ٹھٹھا کے ایک تاجر اور سماجی کارکن ہیں۔ میر بابل خان بھیو ضلع شکارپور کے ایک مشہور سیاستدان اور موجودہ سی ایم سندھ سید مراد علی شاہ کے صلاحکار ہیں، اور یہ 7 ذاتوں کے اکیلے سردار مانے جاتے ہیں۔ سردار واحد بخش خان بھیو ضلع شکارپور کے ایک سیاستدان جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رکن اور بھیو ذات کے قبائلی سردار بھی تھے۔ اس کے سوائے بھی دیگر بہت ساری بھیو ذات کی مشہور شخصیات ہیں جو قابل ذکر ہیں۔ بھیو ذات کے مشہور گاؤں حاجی غلام رسول بھیو ضلع دادو، گاؤں الہداد بھیو ضلع دادو، گاؤں علی بخش بھیو ضلع شکارپور، گاؤں محمد اسماعیل بھیو ضلع لاڑکانہ، گاؤں داد محمد بھیو شکارپور، گاؤں بھیو آباد ضلع جام شورو، گاؤں حاجی بھیو اور گاؤں اللہ بخش بھیو ضلع بدین، گاؤں عبدالرشید بھیو، گاؤں بھیو فقیر ضلع ٹھٹھا، گاؤں کھوہارا اور ڈیتھا بھیا ضلع گھوٹکی۔ شکارپور ضلع کے بھیو کاسٹ کے مشہور گاؤں جاگن بھیو، گاؤں اللہ بخش بھیو، گاؤں حاجی واحد بخش بھیو، گاؤں علی محمد بھیو، گاؤں داد محمد بھیو، گاؤں سردار بھیو، گاؤں فقیر محمد بھیو۔ اس کے سوائے بھی سندھ میں اور کافی تعداد میں بھیو ذات کے گاؤں موجود ہیں جو کہ ہم یہاں بیان نہیں کر سکے۔ سامعین سے گزارش ہے کہ اگر آپ ان بھیو ذات کے گاؤں کے بارے میں جانتے ہیں تو ان کا نام ہمارے کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کیجیے گا۔ بھیو ذات کے اکثریتی آبادی علاقے شکارپور، سکھر، جیکمباد، گھوٹکی، لاڑکانہ، ٹھٹھا، بدین، دادو، جام شورو، خیرپور، میرس، رحیم یار خان سمیت پاکستان میں کافی جگہوں پر آباد ہیں۔ اس کے سوائے انڈیا میں یہ راجستھان، جیسلمیر، گجرات، کچھ، بھج، جودھپور سمیت کافی چھوٹے موٹے شہروں میں آباد ہیں جو ہندو مسلم دونوں مذہبوں میں تقسیم ہیں۔ دوستو، یہ تھی بھیا ذات کی تاریخ جو کہ ہم نے آپ کو تاریخی حوالوں اور کتابوں کے ناموں سے بتایا۔ دوستو، اگر آپ بھیا ذات کے بارے میں مزید جانتے ہیں تو ہماری کمنٹ باکس میں رائے ضرور دیجیے گا۔ بھیا کاسٹ کے لوگوں سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں، احبابوں اور رشتہ داروں تک ضرور پھیلائیے۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔